अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आए हम कुरान मजीद पारा नंबर 2 सूरतुल बकरा आयत नंबर 140 की मश्क करते हैं। क़द नरा तक़ल्लुब वजहिक फ़िस्समा फलनुवल्लियन्नक क़िब्लतन तर्ज़ाहा फ़वल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम वहैसुमा कुन्तुम फ़वल्लू वुजूहकुम शत्रह वइन्नल्लज़ीना ऊतुल किताब लयअलमून अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यअमलून। क़द नरा तक़ल्लुब वजहिक फ़िस्समा फलनुवल्लियन्नक क़िब्लतन तर्ज़ाहा फ़वल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम वहैसुमा कुन्तुम फ़वल्लू वुजूहकुम शत्रह वइन्नल्लज़ीना ऊतुल किताब लयअलमून अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यअमलून। क़ाफ ज़बर दाल क़द नून ज़बर ना क़द ना रा खड़ी ज़बर रा क़द नरा ता ज़बर ता क़ाफ ज़बर लाम क़ल तक़ल लाम पेशलू तक़ल्लु बा ज़बर बा तक़ल्लुबा वाव ज़बर जीम वज हाज़िर ही वज वाव ज़बर जीम वज हाज़िर ही वज ही काफ ज़बर का वजह का फा ज़ेर सीन फिस सीन ज़बर सा फिस्सा मीम ज़बर अलिफ मा फिस्समा हमज़ा ज़ेरी फिस्समाई फा ज़बर फा लाम ज़बर ला फला नून पेशनु फलनु वाव ज़बर लाम वल फलनुवल लाम ज़ेली फलनुवल्ली या ज़बर नून यन नून ज़बर ना फलनुवल्लियन्न काफ ज़बर का फलनुवल्लियन्नक क़ाफ ज़ेर बा क़िब्लाम ज़बर ला क़िब्लता दो ज़बर तन क़िब्लतन ता ज़बर रा तर दात खड़ी ज़बर दा तरदा हा ज़बर अलिफ हा तरदाहा फा ज़बर फा वाव ज़बर लाम वल फ़वल लाम ज़िल्ली फ़वल्ली वा ज़बर जीम वजहा ज़बर हा वजहा काफ ज़बर का वजहा का शीन ज़बर त्वा शत रा ज़बर लाम रल शतरल मीम ज़बर सीन मस जीम ज़ेर जी मस्जिद दाल ज़ेर लाम दिल मस्जिदिल हा ज़बर हा रा ज़बर अलिफ रा हरा मीम ज़ेर मी मस्जिदिल हरामी वाव ज़बर वा हा ज़बर या है व हैसा पेशु व हैसु मीम ज़बर अलिफ मा का पेश नून कुन मा कुन था पेश मीम तुम मा कुन तुम फा ज़बर फा वाव ज़बर लाम वल फ़वल लाम पेश वालू फ़वल्लू वाव पेश वू जीम पेश वाजू वजू हा ज़बर हा वजू हा काफ पेश मीम कुम वजू हा कुम शीन ज़बर तो शत रा ज़बर रा शत रहा उल्टा पेशू शत रहू वाव ज़बर वालिब ज़े नून इन व इन नून ज़बर लाम नल व इन नल लाम ज़बर ला दाल ज़ेर यादी व इन्नल लज़ी नून ज़बर ना व इन्नल लज़ीना अलिफ पेश वा ऊता पेश लाम तुल ऊतुल काब ज़ेर की ता खड़ी ज़बर ता किताबा ज़बर बा ऊतुल किताबा
لام زبر لا یا زبر عین یعلا یعلم زبر لا لا یعلم میم پیشوا مولا یعلمون نون زبر نا لا یعلمون الف زبر نون ان نون زبر نا انها پیش لام هل انه ها زبر قاب حق کا پیش کو حق میم زیر را مر را زبر با رب مر رب با زیر بی مر رب بی حاضر میم ہم مر ربهم واو زبر وا فا زبر لام فل واو زبر وا میم زبر لام مل و مل لام کھڑی زبر لا و ماللہ پیشو و ماللہ بازر بی غین زبر الف غا بغا فازر فی بغافل لام دو ذلن بغافل عین زبر میم ام میم زبر الف ما اما یا زبر عین یا میم زبر ما یعما لام پیشوا لو یعملون نون زبر نا یعملون قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. آئے ہم اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم
वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा याअमलून। इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।